हमने बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ ये तो पढ़ा है और सुन रखा है और रोज सुनते हैं कि अक्यूज इज द फेवरेट चाइल्ड ऑफ द प्रोसिक्यूशन, लेकिन कन्विक्टेड इज द फेवरेट चाइल्ड ऑफ द कोर्ट्स, ये पहली दफा सुना है और पहली दफा सुना है। अब जब ये जूरिस्प्रूडेंस आप जो डेवलप करेंगे कि कन्विक्टेड इज द फेवरेट चाइल्ड ऑफ कोर्ट्स, तो फिर ये खुशखबरी है उन तमाम सजा याफ्ता मुजरिमों के लिए कि वो इस प्रेसिडेंट की रोशनी में आगे बढ़े और वही रिलीफ हासिल करें। लेकिन हाँ, ये नहीं भूलना चाहिए कि आपका तअल्लुक उस 1% करप्ट शराफिया से होना जरूरी है जो मुल्क को लूट जाए, जो मुल्क को खा जाए, जो मनी लॉन्ड्रिंग करे, जो आइन की धज्जियां उड़ा के रख दे, वो सारे जुराइम करे, वो सानिया मॉडल टाउन करे, वो 14 लोगों को शहीद करे, वो लोगों को जख्मी करे, लेकिन फिर भी अदालतें उसको रिलीफ दे। ये कहां का इंसाफ है? ये कहां की जूरिस्प्रूडेंस है? आज हम जहां पे खड़े हैं, अगरचे ये तहरीक हमारी आइन की सुप्रीमेसी की तहरीक है, कानून की हुक्मरानी की तहरीक है, लेकिन हमें यह भी देखना है कि आलमी सतह पर किस तरह हम खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, बैन अल-अक़वामी कवानीन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, और तमाम यूनाइटेड नेशंस के तमाम जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो यूनाइटेड नेशंस डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में अक़वाम को मिले थे, उसको रौंदते हुए आज हमें सोचना है कि क्या हमने जारे जो जुल्म करने वाले लोग हैं उनका साथ देना है या मजलूमों का साथ देना है। जिस तरह आलमी सतह पर इसराइल का साथ दिया जा रहा है, वही रिफ्लेक्शन हमें अपने मुल्क के अंदर नजर आ रही है कि जो जालिम हैं आप उनके सामने कारपेट बिछा रहे हैं। इस पॉलिसी को देखना होगा, हमें रिव्यू करना होगा, और हमें अपने आवाम को, जो 25 करोड़ आवाम है, उनके बुनियादी हकूक का ख्याल रखना होगा। तभी हम पाकिस्तान के अवाम को बुनियादी इंसानी हकूक मुहैया कर सकते हैं, और तभी पाकिस्तान एक बेहतरी की तरफ सफर शुरू कर सकता है। यकीन गुमा तुमको कि रास्ता हो रहा है यकीन मुझको कि मंजिल हो रहे हो। थैंक यू। कि ये हमला आईने पाकिस्तान पर हमला है एक तरह से, क्योंकि आईने पाकिस्तान राइट टू असेंबली की इजाज़त देता है। मेरा बुनियादी हक है राइट टू असेंबली, मेरा बुनियादी हक है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। अगर मेरे ये हकूक मजरूह हुए हैं तो इसका मतलब है आईने पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी हुई है। इसी तरह जो दूसरी करारदाद पेश हुई, उस हवाले से भी डेफिनेटली देखने की ज़रूरत है, बात करने की ज़रूरत है। अगर भाई 2 मिनट बात सुन ले तो भला हो जाएगा हम सबका। ये हम जो आइन की बात करते हैं, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं और रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, लेकिन जिस तरह एक कन्विक्टेड के साथ जो रवैया अख्तियार किया गया है और हमने जो देखा है, अब तो बच्चा भी, हम तो वकील हैं, अब तो बच्चा भी ये समझ गया है, छोटा 10-12 साल का बच्चा भी, कि क्या ये आइन है, क्या ये कानून है कि एक सजा याफ्ता मुजरिम जो है उसकी जब बायोमेट्रिक की जरूरत पड़ती है तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट चल के उसके पास चली जाती है, और दूसरी तरफ एक जो लीडर है वो उसको व्हील चेयर के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आना पड़ता है, और जब उसके ऊपर हमला होता है तो वही इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो उसको जस्टिफाई करती है उसकी गिरफ्तारी को, जो कि बाद में सुप्रीम कोर्ट ने सेट असाइड की। ये क्या रूल ऑफ लॉ है? ये क्या जूरिस्प्रूडेंस है? छड़ी तोड़ी जा सकती है, इल्म छीना नहीं जा सकता। होश के नाखन लो, ये आपकी छड़ी टूट जाएगी।
اور یہ علم جو ہے وہ جیت جائے گا، چونکہ وکلا عالم ہیں اور تم ان کے مرہون منت رہتے ہو ہمیشہ۔ دوسری بات، میری فاضل سیکرٹری صاحبہ نے کہا کہ یہ جو باہر سے آئے ہیں جن کا استقبال ہوا ہے، تو ان کے بارے میں نے یہ کہا تھا کہ غیروں سے وفا کر کے وطن لوٹے ہیں، غیروں سے وفا کر کے وطن لوٹے ہیں، شرافت کی آڑ میں بڑے کام دکھاتے ہیں۔ یہ ہمارے ارباب اقتدار جو ہیں، یہ مرہون منت ہے ریاست کی، یہ مرہون منت ہے آئین و قانون کے۔ جب قانون کے رکھوالوں سے یہ مخالفت لیں گے، ان پہ جبر کریں گے، تو پھر اس کے نتائج جو ہیں ان کو خود بھگتنا پڑیں گے۔ اور میں ایک لفظ سے، ایک شعر سے اختتام کروں گا کہ ظلم حد سے بڑھا تو اشارہ ہوا، امان ظالم کا وقت زوال آ گیا۔ ان کا وقت زوال ہے، یہ تماشا بننے والے ہیں۔ اور آخر میں سیکرٹری صاحبہ نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا، آج ایک چل رہی ہے فیس بک پہ پوسٹ کہ ہمارے جوڈیشل ہیڈ نے یہ کہا ہے کہ پنجاب کے وکلا کو دعویٰ نہیں لکھنا آتا۔ او بھائی، تمہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، جن کی تم بات کرو ان کے مرہون منت تو تم اس منصب پہ ہو۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ اعلیٰ منصب پہ ادنا بندے، اعلیٰ منصب پہ ادنا بندے، دیکھیں آسمات وہ نے انسان کیسے یہ ان کو ہوش آنی چاہیے، یہ صاحب علم ہونے چاہیے، وہاں علم کی بات کریں، قانون کی بات کریں، کسی کی گود میں بیٹھ کے فیصلے مت کریں، اس سے انقلاب آ جائے گا۔ اور یہ انقلاب کی راہ ہموار کرنے والے لوگ بن چکے ہیں۔ ہمارے چیف جسٹس صاحب کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں، اگر انہوں نے یہ بات کی اور پوسٹ ٹھیک ہے تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ مہربانی کریں ایسی بات نہ کریں۔ اور آخری بات یہ ہے میری کہ وکلا کو چاہیے کہ وہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں، توڑ پھوڑ جرم ہے، استغاثے دائر کرنے شروع کر دو، ان کا کام ختم ہو جائے گا۔ تو پھر وہ بھی انفرادی طور پہ بھگتنا شروع کریں گے نا، تو یہ کام ختم ہو جائے گا۔ اور اگر پاٹ صاحب جو کوئی بھی دوست اس حوالے سے کوئی سروسز لینا چاہتا ہے تو میں آپ کو خوبصورت استغاثے لے کے دیا کروں گا، جن میں یہ خود ذلیل ہو جائیں گے اور رک جائیں گے اپنی ڈکٹیشن لینے سے۔ اور ایک شعر تو جو وہاں لگا، ایک یعنی سینما ہال بنا ہوا تھا یادگار پاکستان، وہاں میں نے کہا کہ امیروں کی محفل میں سجی، امیروں کی محفل، شاہوں کی سجی محفل میں غلاموں کی کہانی، جام تو جام رہے پی نہ سکے پانی، اور متاثر نہیں عوام شریفوں کے بیان سے، سنی داستان غربت امیروں کی زبان سے۔ وہ پھر بھی یہاں یہ کہنے آئے ہیں کہ یہ تم غریب ہو، غلام ہو، اور تمہارے یہ دکھ ہیں، ہمیں دکھ یاد دلانے آتے ہیں اور اپنی محفل سجاتے ہیں۔ واخر دعوانا